बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल तो होगा से मैं हूं सलमान कियानी। नाजरीन, आज का जो पूरा दिन गुजरा और जिस तरह से आज के इस दिन में हलचल मची तो आप सब इस चीज को जानते ही हैं। जी हां, बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह के हवाले से इमरान खान के, जिनको गुजरांवाला में कातिलाना हमले के बाद जख्मी किया गया। इसी हवाले से जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, अगर उस पर बात की जाए तो असद उमर साहब का बयान सामने आया है। उनकी जानिब से मुल्क गिर एहतजाज का कहा गया है और कहा गया है कि 3 शख्सियात को उनके ओहदे से हटा दिया जाए, वरना वो कॉल देंगे और मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा। और वजीर आज़म और राना सनाउल्लाह उन 3 जो लोग हैं उनमें शामिल हैं कि जिनको हटाने का मुतालबा किया जा रहा है। ये इमरान खान की जानिब से जो एक स्टेटमेंट थी वो असद उमर की जो है ज़बानी आवाम तक पहुंचाई गई है। तो ये तमाम तर सूरत हाल है। आपको बताते चलें, इमरान खान की जो सूरत हाल, जो इस वक्त उनको शौकत खाना मुंतकिल किया गया, उनकी बाईं टांग में गोली लगी है। उनके साथ खड़े फैसल जावेद के चेहरे पर भी गोली लगी और वो जख्मी हुए। फायरिंग के इस वाक़े में 8 अफराद जख्मी और 1 शख्स जाँ बहक हुआ, जिसकी शनाख्त मुअज़्ज़म गोंदल के नाम से हुई है। यह वाक़या उस वक्त पेश आया जब इमरान खान का मार्च एक सड़क से गुजर रहा था कि एक शख्स ने कंटेनर के करीब आकर फायरिंग कर दी। और नाज़रीन, जिस वक्त हमलावर निशाना लेकर फायरिंग करने लगा था, उस वक्त में मौजूद एक नौजवान ने नोट कर लिया। उसने फौरन पिस्तौल पर हाथ मारा, जिससे पिस्तौल का रुख नीचे की तरफ हो गया। और नाज़रीन, जिस नौजवान ने उस हमलावर को पकड़ा उसका नाम इब्तिसाम है। उसका कहना है कि हमलावर की पिस्तौल ऑटोमेटिक थी, उसके रोकने के बावजूद भी पिस्तौल से गोलियां निकलती रहीं। और नाज़रीन, दूसरी जानिब इमरान खान पर कातिलाना हमला करने वाले शख्स का बयान भी सामने आया है। हमलावर का कहना है कि उसने अकेले ही ये काम किया, उसके साथ और कोई भी नहीं है। हमलावर ने बताया कि जिस दिन से लॉन्ग मार्च लाहौर से चला, उसी दिन से उसने हमला करने का सोच लिया था। तो नाज़रीन, हमलावर का आपने बयान सुना है और आपको यह भी बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही, जो इस वक्त एक हंगामी इजलास कर रहे हैं, उसकी सदारत कर रही हैं, उनके जानिब से ये कहा गया है, IG को हिदायत की गई है और उनसे इस हवाले से तौजीह मांगी गई है कि आखिर इस मुल्ज़िम का बयान बाहर कैसे आया और किस तरह से इस वक्त ये सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है। क्योंकि अभी तो तहकीकात होनी है, अभी ये तो इब्तदाई उसका बयान था। अब इसके पीछे क्या हकायक हैं, शायद उनको जानने में वक्त लगना था, लेकिन वक्त से पहले ही उसका बयान सामने आया है और सोशल मीडिया पर इस हवाले से बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, तहरीक इंसाफ का कहना है कि कातिलाना हमला बाकायदा मंसूबाबंदी से किया गया, जबकि तहरीक इंसाफ के कई लीडर्स अपने ट्वीट्स में और बयानात में हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की तरफ इशारे कर रहे हैं। शीरी मज़ारी ने ट्वीट किया कि राना सनाउल्लाह ने इमरान खान को कत्ल करने की धमकी दी थी और आज उसे अमली जामा पहनाया गया। शहबाज गिल ने ट्वीट किया कि मरियम सफदर ने 2 दिन पहले कहा था कि इमरान खान का वक्त ख़त्म हो गया और वो आज इमरान खान पर कातिलाना हमला करवा दिया गया है। तो आपको बताते चलें कि ये जो उनका बयान था, आप सुनिएगा। और नाज़रीन, खुद इमरान खान ने भी 3 दिन पहले ट्वीट किया था कि सवाल यह है कि इनकिलाब बैलेट बॉक्स से आएगा या खूनरेजी से आएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर सियासी कायदीन और ISPR की जानिब से इमरान खान पर हमले की मसम्मत की गई, जबकि हुकूमत का कहना है कि वाक़या पंजाब की हदूद में पेश आया, इसलिए पंजाब इंतज़ामिया ही जवाबदेह है। सेनेटर एजाज चौधरी ने ट्वीट किया कि उन्होंने कल रात अहमद चट्ठा को फोन पर बताया था कि वजीराबाद में इमरान खान पर कातिलाना हमला होगा। 100 कातिलाना हमला हो गया। ये इंकिशाफ भी सामने आया है कि पंजाब पुलिस ने लॉन्ग मार्च इंतजामिया को पहले से ही खतरे से आगाह कर दिया था और यह दरखास्त की गई थी कि इमरान खान बुलेट प्रूफ शील्ड, बुलेट प्रूफ रोस्ट्रम और बुलेट प्रूफ स्टेज इस्तेमाल करें। CPO गुजरांवाला की जानिब से जारी खत में यह भी लिखा गया कि बुलेट प्रूफ स्क्रीन पहुंचा दी गई है, इमरान खान की हिफाजत के लिए उसे कंटेनर पर लगाया जाए। इस वक्त जाए वकुआ से जो सूरत हाल है वो जानेंगे, लेकिन आपको उससे पहले आपको बताते चलें कि असद जो बयान दिया था, एक दफा वो भी सुन लें ताकि यहीं से सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने मुझे और मियां असलम इकबाल को बुलाया और उन्होंने कहा कि मेरे बिहाफ पर ये स्टेटमेंट जारी करो, क्योंकि वो कह रहे हैं कि मेरे पास पहले से भी कुछ इंफॉर्मेशन आ रही थी जिसका हमें पहले पता नहीं था, लेकिन उन्होंने ये कहा और उन्होंने कहा है कि 3 लोगों के ऊपर मेरा यकीन है कि जिन्होंने ये सब कुछ करवाया है, और वो 3 लोग जो हैं वो शहबाज शरीफ हैं,
वो राना सनाउल्लाह है। ये उन्होंने कहा कि मेरे पास ये इंफॉर्मेशन पहले आ रही थी जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं। तो नाज़रीन, असद उमर का ये बयान कि जिसका मैंने इस प्रोग्राम के आगाज़ में जिक्र किया था, इस हवाले से मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे राना वहीद और शौकत खानम से वहीद रब्बानी हमारे साथ मौजूद हैं। तो राना वहीद जो हैं वो कंटेनर के पास मौजूद हैं, उनसे पहले तफसीलात जानते हैं कि आखिर ये तमाम वाक़या कैसे पेश आया और क्या हुआ। जी राना वहीद, बताइएगा किस तरह से ये वाक़या पेश आया और ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? जी बिल्कुल, जो है इसमें कियानी साहब अगर देखा जाए तो तकरीबन 4:15 का टाइम था जब कंटेनर जो था इमरान खान का जो काफिला था, पहले जो खिजरी कोर्ट से ये चला था जो वजीराबाद का ही इलाका है, और वहाँ से जो है पहला एक चौक आता है जहाँ पे जो है ये खिताब करना था इमरान खान ने, लेकिन वहाँ पे उन्होंने खिताब नहीं किया। उन्होंने ऐलान किया कि मैं कचहरी चौक पे जाकर खिताब करूँगा। काफिला जो है बड़ी स्पीड के साथ जो है आगे बढ़ा, और ये अल्लाह वाला चौक है जो कचहरी चौक से पहले आता है, उससे कुछ फरलांग पहले जो है लेफ्ट साइड के ऊपर जो है ये जो फायरिंग की आवाज़ जो है वो आती है। मैं बिल्कुल कंटेनर से तकरीबन 10-15 फरलांग पीछे था और मैं पैदल साथ जो है चलता आ रहा था। यूं ही मैं मौके पे पहुंचा तो मुझे यूं लगा कि पुलिस ने कुछ थोड़ा सा एरिया जो है वो कार्डन ऑफ किया हुआ था, लोगों को पीछे हटा रहे थे। तो वो जो मुअज्जम है 35 साला जो मौके पे जान बहक हुआ, उसकी डेड बॉडी जो है उस जगह पे पड़ी थी। तो उसको जब एम्बुलेंस में मुंतकिल किया गया तो उसके साथ ही एक स्ट्रीट है और उसके साथ एक वर्कशॉप टाइप की दुकान है जो कि उसका ब्लैक कलर का दरवाज़ा था। तो मैं वहाँ पे जो है वहाँ पे रेस्क्यू के जो लोग मौजूद थे उनसे मैंने बात की। मैंने कहा ये शख्स कौन है, तो उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता, लेकिन यह है कि इसको बुलेट लगा है और ये जान बहक हो गया है। जिसका बाद में शनाख्त हुई कि वो मुअज्जम है। अस्पताल में जाकर उसी लम्हे जो है और फायरिंग होती है, और उसके बाद जो है फिर आगे जो है कंटेनर की जो लेफ्ट साइड है, जो जिस तरह मैं खड़ा हूँ, जिस तरह कंटेनर का जो अकम में आप मेरे देख सकते हैं कि इसी पोजीशन पे कंटेनर जो है वो पीछे से आ रहा था। तो फिर वो कंटेनर की जो लेफ्ट साइड है वहां से, चूंकि जो फ्रंट साइड है कंटेनर अच्छा, राना वहीद, आप जिस तरह से ये सारी बात बता रहे हैं, एक दफ़ा मैं चाहूँगा कि आप ब्रीफ करें कि आखिर ये जो तमाम सूरत हाल बनी, कहाँ से किस साइड से फायर हुआ और क्या उस वक्त सूरत हाल हुई? देखिए ये कंटेनर इसी पोजीशन पे था जिस तरह मैं खड़ा हूँ। ये मेन वजीराबाद का रोड है जो कि जीटी रोड गुजरात को जाता है, और इससे आगे जो कचहरी चौक आता है ये अल्लाह वाला चौक है। कचहरी चौक से पहले इस वक्त मैं जहाँ पे खड़ा हूँ, मेरे पीछे वही कंटेनर है जिसको कार्डन ऑफ किया गया है। अच्छा राना वहीद, पीछे जो है हम ये चाहते थे कि आप जो है ना कैमरामैन की तवज्जो से जो महल वकू है इर्द गिर्द का, वो जरा वो भी दिखाइएगा कि ये कैसी जगह थी जहाँ पे ये तमाम सूरत हाल और ये वाकया पेश आया। देखें, इस वक्त अगर मैं अपने कैमरामैन को कहूंगा कि वो उसको जूम करके दिखाए, आप थोड़ा सा पीछे हटें, हम आपको दिखाते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि इसको कार्डन ऑफ किया गया है। थोड़ा सा आप पीछे हटें और उसमें आप देखें कि यही पोजीशन है कंटेनर की, और बिल्कुल इससे चंद फरलांग के ऊपर ये है। इससे पीछे चले जाएं तो ये वाकया पेश आया है जहाँ पे ये जो सूरत हाल बनी, और उस एरिया को जहाँ पे ये एग्जैक्ट वाकया हुआ है उसको भी जो पुलिस की जानिब से क्राइम सीन के लिए उन्होंने उसको कार्डन ऑफ किया है। और कंटेनर जहां पे आके रुका, कंटेनर इसलिए थोड़ा सा आगे आ गया, मैं आपको बताता चलूं कि इमरान खान की गाड़ी जो बुलेट प्रूफ थी वो कंटेनर के साथ चलती है बिल्कुल। अच्छा राना वहीद, एक बात और, जिस हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं कि गोली एक तरफ से नहीं चली, गोली ज्यादा अतराफ से चली है, क्या इस हवाले से कोई क्लैरिटी सामने आ सकी? देखें, इसमें जो फायर है ना वो एक पहले होता है और उसी जगह पे मैं भाग के आता हूँ, और वो मौजम नामी जो शख्स है सफेद कपड़ों में मलबूस था वो वहां पे गिरा है, और उसके बाद फिर जो है भगदड़ मचती है। चूंकि लोग ज्यादा थे, चौक है ये अल्लाह वाला, और वहां से लोग पीछे की तरफ भागते हैं, तो उसी इसना में जो है दोबारा से फायर की आवाज आती है, जैसे ब्रस्ट होता है इस तरह की आवाज हमें सुनते हैं। फिर उसके बाद जो है वो इमरान खान की गाड़ी जो कंटेनर है उससे इमरान खान को नीचे लाया गया,
اور جب نیچے لایا گیا تو کنٹینر سے مجھے ایسی آواز آئی کہ جیسے عمران خان کو بلٹ لگ گئی. تو میں نے پھر آگے بڑھا اور ان کے اپنے جو ذاتی گارڈ ہیں احمد نیازی, وہ عمران خان کو بازو سے پکڑ کے کنٹینر سے نیچے اتار رہے تھے. جو ان کے گارڈ بھی ہیں ساتھ, اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے آگے آگے موو کرتے ہیں, وہ ان کے بھتیجے ہیں احمد نیازی. انہوں نے جب عمران خان کو یوں پکڑا ہوا تھا تو مجھے نیچے سے کنٹینر سے میں نے ایک اور گارڈ سے پوچھا کہ کیا ہوا, اس نے کہا عمران خان کو بلٹ لگ گئی. تو پھر اس کے بعد جب فوری طور پر جو ریسکیو کی جو گاڑیاں تھی, وہ معظم کو سب سے پہلے ریسکیو کیا جو نیچے گرا ہوا تھا زمین کے اوپر, اور اس کی ڈیڈ باڈی کو ریسکیو رانا کرنے کے بعد وحید ایک پھر بات عمران خان اور, کی جو کیونکہ جس طرح سے آپ واقعہ بتا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پے در پے فائرنگ ہوئی ہے, ایک دفعہ ہی یہ فائرنگ کا واقعہ پیش نہیں آیا. کیا پولیس کی جانب سے کچھ بتایا گیا, کیا یہ جو فائر ہوئی ہے یقینی طور پر گولیوں کے خول وہاں پر موجود ہوں گے, کیا وہ ایک ہی گن کے خول تھے یا مختلف جو ہیں وہاں پر اقسام کے ہتھیار استعمال کیے گئے؟ کچھ اس حوالے سے کلیئرٹی, کیونکہ آپ وہاں پر موجود ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے توسل سے لوگوں تک یہ تمام انفارمیشن پہنچے. تو کیا پولیس کی جانب سے کچھ اس حوالے سے بتایا گیا؟ دیکھیں اس میں پولیس کی آفیشیل سے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے آف کی ریکارڈ جو ہے میں نے ان سے پوچھا ہے, چونکہ پولیس نے آفیشیل سٹیٹمنٹ جائے وقوع پہ کوئی بات نہیں کی اس واقعے کے متعلق. تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ابھی ہم کرائم سین کے جو شواہد ہیں وہ اکٹھے کر رہے ہیں. اور اسی طرح اور میں ایک اور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو جتنا روڈ ہے میرے عقب میں, اس سے ملحقہ یہ گنجان آباد علاقہ ہے, جو جہاں پہ یہ واقعہ پیش آتا ہے یہ کچھ سناٹا نہیں ہے, وہاں پہ کوئی عام جگہ نہیں ہے, یہ گنجان آباد علاقہ ہے اور دونوں طرف پہ آبادی ہے. تو اس کی جو آبادی جو لیفٹ سائڈ ہے, خاص کر کے اگر بات کی جائے تو لیفٹ سائڈ کے اوپر جو ہے مختلف جو گلیاں ہیں اس مرکزی شاہراہ سے ملتی ہیں, اور اس سے جہاں پہ یہ واقعہ پیش آتا ہے اس کے ساتھ ایک گلی ہے. اور وہ جو یہاں پہ عینی شاہدین ہے, میری ان سے بات ہوئی ہے کہ جو حملہ آور ہے جس کے اوپر جو بہت سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, وہ حملہ آور اس طرف ہی باغا آباد میں. تو یہ اب چونکہ تحقیقات ہوں گی, حملہ آور کے حوالے سے بھی کچھ کلیئرٹی آئی, کیا حملہ آور ایک تھا یا ایک سے زیادہ تھے؟ کچھ بتایا جا رہا ہے ان کی گرفتاری کے حوالے سے, کیونکہ کہا جا رہا تھا کہ حملہ آور جو ایک ان آفیشل سٹیٹمنٹ جو گردش کرتی ہے کہ 3 حملہ آور تھے, کیا اس حوالے سے کچھ کلیئرٹی سامنے آ سکتی؟ دیکھیں یہاں پہ اس وقت اتنا تو تعین نہیں کیا جا سکتا, چونکہ اس وقت جب یہ واقعہ پیش آیا تو اس وقت میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ یہاں پہ بگدڑ مچی ہوئی تھی, لوگ ایک دوسرے کے پیچھے کی طرف بھاگ رہے تھے, اوپر گر رہے تھے, اور یقینی طور پر جو آگے فرنٹ پہ موجود تھے, فرنٹ پہ زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو وہ گجرات کی طرف جو ہے کچہری چوک کی طرف جو ہے وہ لوگ بھاگے. تو اس وقت چونکہ یہاں پہ بگدڑ کا سما تھا, اور اس طرح کی جو ایک یہ بتایا ضرور ہے, عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ جو حملہ آور لیفٹ سائڈ سے نکلا ہے وہ واپس اسی طرف بھاگا ہے. تو یہ اب صورتحال چونکہ یہاں پہ تحقیقات ہوں گی تو اس کے بعد ہی اصل جو ہے حقائق سامنے آئیں گے. اچھا ٹھیک, رانا وحید آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے, اور شوکت خانم جو اسپتال ہے اس کے باہر وحید ربانی موجود ہے. ناظرین یہاں پہ بتاتے چلیں کہ یہاں پر سابق آئی جی طاہر عالم صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, ان کی طرف بھی جائیں گے, لیکن پہلے شوکت خانم کا احوال جان لیں. جی ہمیں بتائیے گا وحید ربانی, کیا صورتحال ہے, کیا بتایا جا رہا ہے ڈاکٹرز کی جانب سے؟ اور سنا ہے کافی لوگ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے چاہنے والے اس وقت اسپتال کے باہر بھی موجود ہیں, ساری صورتحال سے آگاہ کیجیے گا. سب سے پہلے تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی حالت ہے وہ خطرے سے باہر ہے. جب ان کو شام کے اوقات میں یہاں لایا گیا تھا, ان کا سی ٹی اسکین اور اس کے اساس ایکس رے کیے گئے تھے, اور ان کی بنیاد پر ان کا فیصلہ کیا گیا تھا کہ ان کا جو آپریشن ہوگا, اور سی ٹی اسکین اور ایکس رے کی اگر ہم بات کریں تو جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے شوکت خانم کے ڈاکٹر فیصل سلطان, انہوں نے بتایا کہ عمران خان کو جو لگی جو بولٹ ہے اس کے جو کچھ ٹکڑے ہیں وہ ابھی بھی ان کی ہڈی میں, ان کی ٹانگ میں ابھی بھی موجود ہے, اور اس کے اثر بیک سائڈ پہ ان کی جو ٹانگ ہے وہ تھوڑی سی چپک گئی ہے. اس طرح اس بات کا فیصلہ کیا گیا تھا. ان کا جو آپریشن کیا جائے گا اس وقت جس وقت میں بات کر رہا ہوں, سابق وزیر اعظم عمران خان کا جو آپریشن ہے وہ جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ مزید یہ بھی بتایا ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہ مزید چونکہ آپریشن کے بعد وہ میڈیا کو بریف کریں گے اور اپنی جو آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے وہ جاری کریں گے. رانا وحید سے تو گفتگو کر رہے تھے, یہ وحید ربانی جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, دونوں کا نام وحید, تو تھوڑی سی جو کنفیوژن ہے وہ رہتی ہے اس میں. وحید ربانی کوئکلی ایک بات کلیئر کرنا چاہیں گے کہ یہ بتائیے گا ڈیمیج جو بتایا جا رہا ہے عمران خان کے حوالے سے وہ کس نوعیت کا ہے اور کس حد تک ہے, یہ چیز جو ہے شاید سب جاننا چاہتے ہیں.
देखें उनकी जो इंजरी है वो ज्यादा बड़ी नोयत की नहीं है, मैनर नोयत की है, मगर ये बात एक क्लियर है कि जो बुलेट के जो कुछ टुकड़े हैं उनकी टांग में अभी भी मौजूद हैं और अभी ऑपरेशन चल रहा है। ऑपरेशन में यही है उनके जो टुकड़े हैं वो निकाले जाएंगे और इसके साथ साथ अब पाकिस्तान तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के इलाज के लिए जो मेडिकल बोर्ड बनाया गया जिसकी सरबराही कर रहे हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, जिसमें सर्जन भी हैं, हड्डी जोड़ के डॉक्टर भी हैं और फिजिशियन भी हैं और दीगर शामिल हैं। इसके साथ साथ ठीक है, वहीद रब्बानी आप हमारे साथ ही रहिएगा। इस वक्त साबिक आईजी ताहिर आलम साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये तमाम तर सूरत हाल आपके सामने है, आप एक बड़े ओहदे पे पुलिस के रहे हैं, क्या समझते हैं किसकी गलती है, किसकी कोताही है, क्या देखते हैं, क्या बताएंगे आप इस हवाले से? इमरान खान साहब की शख्सियत इस पूरे लॉन्ग मार्च के दरमियान वुलनरेबल तो थी, जाहिर है वो ओपनली पब्लिक के सामने आ रहे थे, हज़ारों लाखों लोगों के मजमे के सामने, और ओपनली कंटेनर पर थे जी। कोई बुलेट प्रूफ रोस्टम नहीं था, हत्ता कि जो ट्रक या ट्राला है या कंटेनर है उसकी जो चार दीवारी है कम से कम उस पर डबल लोहे की शीट ही होती तो उसमें से गोली क्रॉस करके ना गुजरती। तो मेरा ख्याल है कि सिक्योरिटी के जो इंतजामात होने चाहिए थे, जो पुलिस को करने चाहिए थे, ना पुलिस ने उस तरीके से किए, और उससे भी ज़्यादा जो प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर्स होते हैं जी, उनका अपना काम होता है ज़्यादा ये कि वो प्राइवेटली भी अपनी सिक्योरिटी का बंदोबस्त करें, उनका सिक्योरिटी एडवाइज़र हों जो जिनकी हदायत पर सारी सिक्योरिटी का इंतजाम किया जाए। इवन पुलिस से भी वो कोऑर्डिनेशन में रहे। अब मुझे नहीं पता कि किस हद तक पुलिस के साथ कोऑर्डिनेशन थी, लेकिन मैं ये देखता हूँ कि जब एक ही डिवीज़न में 4 दिन तक बार बार प्रोग्राम होगा जी, और टाइम का भी पता नहीं होगा कि कब आना है और कब प्रोग्राम ख़त्म होना है, तो और वही पुलिस वाले होते हैं जी जो ड्यूटी कर रहे होते हैं, 16-16 घंटे मुसलसल ड्यूटी, 18-18 घंटे ड्यूटी, अगले दिन फिर ड्यूटी, 2-4 घंटे के बाद फिर ड्यूटी। तो फिर उनमें उस तरीके से अलर्टनेस नहीं रहती, बिल्कुल ठीक, कि वो चेक कर सके जी। और फिर एक हमारे यहाँ जो गलत कंसेप्ट आ गया है कि हम समझते हैं कि हर चीज़ का इलाज बस बावर्दी पुलिस वाले हैं जितने लगा दो वही सिक्योरिटी है, ये गलत है। बिल्कुल ठीक। हमें स्पेशल पुलिस फोर्स, हमें स्पेशल ब्रांच के बंदे, सिविल कपड़ों में बंदे निगरानी पर लगाने चाहिए। इस किस्म के मजमे में ये देखना चाहिए कि कौन आदमी मशकूक है, क्यों कौन सा बंदा बिला वजह इधर मौजूद है, उसकी हरकत व सकनात क्या है, और इंटेलिजेंस एजेंसीज का बहुत रोल है जी। बेशक ये सूबा पंजाब का मसला है, सूबा पंजाब की पुलिस पर डायरेक्ट जिम्मेदारी आती है, लेकिन हमारी फेडरल एजेंसीज भी हैं जिसमें हमारी इंटेलिजेंस ब्यूरो भी शामिल है, वो भी ऐसे मौक़ों के ऊपर अपनी पूरी आउटपुट देते हैं और सिक्योरिटी के मुतालिक शेयर करते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं दूसरों से, और उन्हें बताते हैं कि आपकी सिक्योरिटी में ये खामी हैं, इन खामियों को अच्छा ताहिर साहब, एक बड़ा सवाल उठता है वो ये है कि एक साबिक वजीर आज़म के पता है कि वो एक कंटेनर पर हैं और कंटेनर ने गुजरना है, ख़तरात मौजूद हैं, तो क्या पुलिस इस हवाले से ऑन बोर्ड होती है कि कंटेनर जब बनाया गया तो उसके हवाले से कुछ अपना प्लान इन्फोर्स करें, उसकी चेकिंग करें, ये तमाम सूरत हाल जो है मेक श्योर करें? अच्छा, इससे पहले कि हम इसका जवाब आपसे चाहें, एक छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद फिर इसी प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और मैं चाहूँगा कि आप इस सवाल का जवाब दें। तो नाज़रीन, यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक, हाजिर होते हैं एक वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इससे पहले मैंने एक सवाल किया था। साबिक आईजी ताहिर आलम खान साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी ताहिर साहब, जो सवाल था मेरा, मैं अगर रिपीट कर दूं, उसमें से कुछ जो हिस्सा है वो यही था कि जब ये तमाम चीज़ें मेक श्योर की जाती हैं, इस तमाम चीज़ों को प्लान किया जाता है, तो क्या पुलिस को ऑन बोर्ड लिया जाता है? और जब इस किस्म के खतरात हों तो क्या पुलिस अपने रिट को इन्फोर्स कर सकती है कि मजबूर किया जाए इन सब को कि जो है, जो पुलिस की प्रोटेक्शन है उसको मेक श्योर किया जाए? सियासी पार्टियां अपने जो भी कंटेनर्स वगैरह बनाती हैं उसमें पुलिस से तो कोई राय नहीं ली जाती, मैंने कभी नहीं देखा। ठीक। हमारे यहाँ जो ताहिरुल कादरी साहब हैं वो अपनी सिक्योरिटी के सिलसिले में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस थे। उनका कंटेनर भी बड़ा ज़बरदस्त बुलेट प्रूफ होता था जी। और वो हर चीज़ का ख्याल करते थे। इवन जब वो कंटेनर पर चढ़ रहे होते थे तो बुलेट प्रूफ जो लोहे की चादरें हैं वो उनके इर्द गिर्द होती थी। ठीक। इसके अलावा मैंने लीडरों को नहीं देखा उस तरीके से सिक्योरिटी के लिए। हाँ, मैं देख रहा हूँ कि जरदारी साहब और बिलावल साहब ने अपने साथ प्राइवेट लोगों की हालांकि उनके पास सिंध पुलिस भी मौजूद है जी, लेकिन उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सिक्योरिटी टीम रखी हुई है। ठीक। और गालिबन इमरान खान साहब के पास वैसी सिक्योरिटी टीम नहीं है। ठीक, बंदे हैं उनके पास, सिक्योरिटी लैब्स जो है उनके पर्सनल लेवल पे आपको नजर आता है। ठीक जी। और दूसरा ये कि जहाँ तक पुलिस का ताल्लुक है जी, मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी कोई हमाकत नहीं हो सकती कि आप फौरी तौर पर मुलजम का बयान जो है वो रिलीज कर दिया जाए। अव्वल तो पुलिस को खुद भी ये मुमकिन हो सकता है कि पुलिस ने बयान उसका रिकॉर्ड किया हो और उसके बाद किसी मुलाजिम ने आगे दे दिया हो मीडिया को, लेकिन बयान रिकॉर्ड करने की भी कोई अभी जरूरत इब्तिदाई तौर पर अभी तो और ये बहुत ही नालायकी है। अभी अंदाजा करें कि अगर फर्ज किया उस मुलजम के पीछे कोई और शख्स है जी, उसका कोई साथी है या उससे ये वारदात करवाने वाला बंदा है, तो उसको तो ये हौसला मिल गया होगा कि मुलजिम ने सारा कुछ अपने सर जी अपने सर ले लिया। अच्छा ठीक है, ताहिर साहब आप हमारे साथ ही रहिएगा। इस वक्त शंदाना गुलजार खान साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनी तौर पर एक बड़ी ही एक अंधोनाक सिचुएशन है। जिस तरह से जो कुछ हमारे सामने हुआ है, तमाम कौम अफसुर्दा है और देख रही है तमाम तरह हालात के आखिर किस तरफ जा रहे हैं। तो जहाँ पर जैसे हमारी ताहिर साहब से बात हो रही थी कि वो कहते हैं कि सब काम पुलिस का नहीं होता, पर्सनल लेवल पर भी, पार्टी लेवल पर भी बहुत कुछ मैनेज किया जाना चाहिए और सिक्योरिटी को मेक श्योर किया जाना चाहिए। क्या कहेंगे इस तमाम तर सूरत हाल पर? जी शंदना साहब, आप तक मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल, आपकी आवाज आ रही। जी आप बोलिए। देखिए, माजरत के साथ मैं पुलिस एक्सपर्ट्स के साथ इस झंझट में नहीं पड़ना चाहती कि पर्सनल सिक्योरिटी क्या होती है क्या नहीं होती जी। लेकिन जब आप एक इतने बड़े जंगघटे में हो तो क्या ये बात सही होगी कि खान साहब कंटेनर को ऊपर से बुलेट प्रूफ या शैटर प्रूफ कर दें ताकि जो कंटेनर पे 20-40 लोग हैं वो तो बचे रहें और जो बाकी अवाम उनके साथ निकली हुई है वो सारी मर जाए? वो बुज़दिल कर सकते खान साहब कभी नहीं करेंगे। और जिन बुज़दिलों के नाम ले लिए ऑलरेडी ताहिर साहब ने, तो आई डोंट नीड टू एलैबोरेट कि वो कौन लोग हैं और किसके पैसों पे करते हैं। दूसरी बात, ये कोई पहली दफा नहीं है। आज से 6 महीने पहले खान साहब ने एक ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड करके रखी हुई है। उन्होंने बताया था कि मुझ पे अटैक होगा, कातिलाना अटैक होगा। उन्होंने नाम, नंबर, सारे लोग, सब कुछ डिटेल रखी हुई थी। फिर अगर आपने देखा हो कि 3 दफा पिछले 3 महीनों में मिस्टीरियसली खान साहब का जहाज है जिसमें कोई ना कोई फनी खराबी आ जाती है, इंक्लूडिंग जिस तरह मिस्टीरियस हार्ट अटैक हुआ था हमारे अल्लाह बख्शी DGFI रिजवान साहब का, मुश्ताक चपरासी के तरह इनके पायलट का भी मिस्टीरियस हार्ट अटैक हुआ, शिबली फराज साहब ने फिर वो जहाज लैंड किया। इसी तरह वो पेशावर से निकल रहे थे 2 महीने पहले जलसे के बाद और उनकी जो पायलट जीप थी उसमें मिस्टीरियस आग लग गई। तो ये मिस्टीरियस चीजें तो खान साहब की जिंदगी में कुछ महीने से हो रही है, हम देखते भी आ रहे हैं। और माशाल्लाह हमारे जो काबिल फाजिल मिनिस्टर है इंटीरियर का, जिनके बारे में आबिद शेर अली के वालिद, उन्हीं नून ली के वालिद कहते हैं कि ये जी मनशियात फरोश कातिल है, इसने कम से कम 18 से 28 लोगों का कत्ल किया है, 25 मई किसी से भूला नहीं है। तो ये कहना कि ये खान साहब की सिक्योरिटी लैब से माजरत के साथ सर, जब आपने फैसला कर लिया कि किसी को मर्डर करना है तो फिर सिक्योरिटी लैब्स कहाँ और कहाँ फिर
ان کی خان صاحب کی پرسنل سیکیورٹی. یہ تو اب ایشو ہو گیا ہے ایک کنسرٹڈ مرڈر کے ایفرٹ کا. تو دوسرا جو آپ نے دیکھا کہ ایک اسٹوپڈ سی سرکولیٹ کر رہی ہے ویڈیو کنفیشن کی, جو آن دا گراؤنڈ لوگوں نے ویڈیوز لی ہے, اس میں تو 2 شوٹرز ہیں. تو ہمیں یہ بتائیں کہ وہ دوسرا شوٹر آسمان سے اترا تھا, اور یہ کیسے سب جو زمین پہ بیٹھا ہے وہ صرف مطلب زمین پہ کھڑا ہے, وہ صرف خان صاحب پہ لگ سکتی گولی, باقی 40 لوگ ہیں وہ کیسے مس ہو گئے؟ مطلب خان صاحب کو اگر ٹارگٹ کرنا تھا 2 ڈفرنٹ لوگوں نے. یہ بیسکلی وارننگ سائن تھا جو فیصل واؤڈا کی اسٹوپڈ پریس کانفرنس ہوئی تھی 3-4 دن پہلے کہ جی خونی ہوگا. ہم نے تو ایک دفعہ نہیں بولا خونی ہوگا, اور اب تک میرا لیڈر ہسپتال میں بیٹھا ہے, اور اگر ایک دفعہ اس نے ہمیں کہا ہو کہ آپ لوگ بدلہ لیں یا آپ لوگ مطلب بندوق اٹھائیں, ہاتھ اٹھائیں, ہمیں کانسٹنٹلی بولا جا رہا ہے جوش اینڈ ہوش اسٹے دی کورس. ہم نے اسلام آباد پہنچنا ہے, ہم نے الیکشن کرنا ہے, ہم نے الیکشن کروانا ہے, سمپل از دیٹ. یہ لوگ جو بھی کر لیں, یہ لوگ سیبوٹاج کر رہے ہیں کیونکہ دے نو کہ دے کانٹ بیٹ دی مین. تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس کو ختم کرے. بلکہ رانا ثناء اللہ کی ابھی بھی عادل شاہ زیب کے ساتھ ایک ٹویٹر پہ ویڈیو چل رہی جس میں کہہ رہے ہیں جی خان کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. آپ ہوتے کون ہیں خان کو ختم کرنے والے؟ ہو ہیز آتھورائزڈ یو؟ ہو آر یو؟ اچھا شندھانا صاحبہ, ایک بات اور بھی جو آپ نے کہا کہ یقینی طور پر ان کو بہت سے تھریٹس تھے, کیونکہ خان صاحب عام عوام اس وقت نہیں ہے, کیونکہ لیڈرشپ جو ہوتی ہے کسی بھی پارٹی کے حوالے سے اس کا ایک بہت اہم رول ہوتا ہے. لیڈر جب تک کھڑا ہے اس کے پیچھے سب کھڑے رہتے ہیں. تو یقینی طور پر اگر یہی دیکھا جائے کہ لیڈر کی حفاظت تو پھر ذمہ داری بنتی ہے ریاست کی بھی, اور خاص طور پر اس وقت پنجاب میں گورنمنٹ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہے, وہاں پر بھی, اور جس طرح سے بھی ہو میک شیور کرنا تو بنتا تھا. دیکھیں ریاست ایک چیز ہوتی ہے پلین اینڈ سمپل, اور وہ ہے عوام. ساری عوام اس وقت خان صاحب کے لیے جان دینے کو تیار ہے. ٹھیک ہے, ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کنٹینر سے اتر جائیں اور وہ ایک بلٹ پروف گاڑی میں بیٹھ جائیں. دیٹ از ناٹ ہاؤ خان بہیو. ٹھیک ہے, ان کی جان ریاست کی ہاتھ ہے بالکل. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بندہ AK-47 سے فائرنگ کر رہا ہے, AK-47 تو بینڈ ہے پاکستان میں, وہ صرف لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس ہوتی ہے. تو اس بندے کے غریب بندے کے ہاتھ میں کیسے پہنچے؟ وہ تو میں اور آپ بھی نہیں خرید سکتے, لیٹ لون لائسنس اٹ. اچھا, ابھی جو سب سے ایک انسلٹ کرنے والی ٹویٹ آن لائن چل رہی ہے, آپ اس کو ذرا دیکھ لیں. سلیم صافی نے کہا ہے کہ جی ISPR نے اس انسیڈنٹ کی مذمت کی ہے, اور وہ ٹویٹ آتی ہے 1:49 PM آج کو. اور پہلا انسیڈنٹ فائرنگ کا خان صاحب پہ 3 بجے ہوتا ہے. تو ISPR کو اور سلیم صافی کو کیسے پتا کہ یہ 3 بجے فائر ہونا ہے؟ انہوں نے 1:49 پہ اپالوجی کر دی. تو آپ مجھے بتائیں, آپ یا دیکھ لیں ٹویٹر پہ گھوم رہا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. جی اس وقت لیٹ می شیئر انادر گلوبل فیکٹ. بائیڈن صاحب کے ساتھ تو جو ہوگا ان کے جو مڈ ٹرم الیکشن. اچھا, یہ بھی ایک شندھانا صاحبہ اس حوالے سے نا جو ہمارے پروڈیوسر صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ وضاحت آ گئی ہے, وہ جس ملک میں ہیں وہاں پر اور پاکستان کا 5 گھنٹے کا فرق ہے, کہ جس کی وجہ سے وہ پاکستان میں نہیں ہے, کہ جس کی وجہ سے وہ جو ٹائم ہے وہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے. ویری کنوینئنٹ. میں کیا کہوں جی, مبارکباد ان کو فورن کنٹری میں ہونے کے لیے. اگر چائنا کی بات وہ کر رہے ہیں تو چائنا یہاں سے صرف 3 گھنٹے کا فرق ہے, 5 گھنٹے کا نہیں ہے. بٹ اینی ویز ان کے منہ سے تو جو نکلے گا. تو انہوں نے اس دن ISPR سے کنفرمیشن بھی مانگ لی کہ جی میں لفافہ ہوں کہ نہیں ہوں. I mean what a joke. But anyway, let me come to the other issue right now. اس وقت برازیل میں تمام جو بکے ہوئے لوگ ہیں وہ ان کی ملٹری اکیڈمی کے ساتھ اور ان کی کیا نام ہے ان کا ملٹری جو بھی ان کا ہوتا ہے اس کے سامنے کھڑے ہیں کہ جو برازیل کا جو اس وقت پریزیڈنٹ الیکٹ ہے ہم اس کو نہیں مانتے. ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے پاکستان میں. پریزیڈنٹ بائیڈن کے گندے ہاتھ ہر جگہ پہنچ چکے ہیں. سعودی عربیہ بھی ان کی بالکل بینڈ بجا دی ہے. کیا کہتے ہیں, روس نے تو بجائی بھی تھی. اب باقی ممالک بھی ان کے ساتھ اکٹھے ہو گئے کیونکہ یہ ایڈمنسٹریشن پاگل ہو گئی ہے. یہ جیریاٹرک آدمی ہے, اس کا بیٹا کرپشن کرتا تھا یوکرین میں, اب اس کا بھگتنا ہمیں پاکستان کو پڑے گا. جی ٹھیک. اچھا شندھانا صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. طاہر عالم خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. طاہر صاحب, پولیس کے حوالے سے اب ایک بہت سے سوالات آئیں گے سامنے. کیا ہونا چاہیے وے فارورڈ تاکہ تمام حقائق سامنے آ سکیں, تحقیقات بہتر طریقے سے ہو سکیں اور جو اصل ملزمان ہیں وہاں تک پہنچا جائے, کیونکہ یہ عام کسی شخص کی بات نہیں ہو رہی, ایک بڑی پارٹی کے بڑے لیڈر کی بات ہو رہی. جی بلا شبہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر خان صاحب کو نقصان پہنچتا ہے تو اس کے پورے ملک پر اثرات ہوں گے. ملک کا امن عامہ جو ہے وہ بہت بری طرح بگڑنے کا اندیشہ ہے. اس لیے
ہمیں نہ صرف ان کی سیکورٹی کی طرف بھرپور توجہ دینی ہوگی آئندہ جو بھی دن ہے اسلام آباد پہنچنے تک اور اسلام آباد کے اندر بھی جی اور اس کے لیے ایک طرف سیکورٹی ہے اور دوسری طرف اس واقعے کی تحقیقات اور انکوائری ہے تفتیش ہے. سیکورٹی کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ جب آپ ایک ہی ڈویژن کی پولیس کو بار بار استعمال کریں گے وہ 18 گھنٹے 4 گھنٹے آرام کر کے پھر آ جائے گی تو وہ اس جذبے کے ساتھ ڈیوٹی نہیں کر سکے گی الرٹ ہو کے ڈیوٹی نہیں کرے گی. تو ہمیں دوسرے ضلعوں سے جہاں سے یہ لانگ مارچ نہیں گزر رہا وہاں سے پولیس کو منگانا ہوگا. ہمیں لاہور کی پولیس اب فارغ ہو گئی ہے وہاں سے پولیس کو لینا ہوگا اور آئندہ کے لیے ہمیں فول پروف سیکورٹی ارینجمنٹ کرنے ہوں گے اور ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کر کرنے ہوں گے. ایڈمنسٹریشن جو ہے طاہر صاحب یہیں پہ اسی بات پہ ایک سوال بھی پولیس کے ساتھ. جی اچھا طاہر صاحب ایک اور جو چلتے چلتے ایک لاسٹ سوال آپ سے کوئکلی میں چاہوں گا کہ جب اس قسم کے حالات ہوتے ہیں جب ایک عوامی لیڈر عوام کے درمیان ہوتا ہے تو کیا کس حد تک سیکیورٹی کو میک شور کیا جا سکتا ہے؟ جی میں محترمہ کی بات سے اتفاق کروں گا کہ اتنے بڑے مجمع میں اس طرح کے عوامی لیڈر کو جو کہ اس بلٹ پروف اور ایسی چیزوں پر بھی عمل نہیں کرنا چاہ رہا ہوتا اس کی سیکورٹی کرنا بہت مشکل ہے. لیکن کم سے کم ایسا ہو سکتا ہے مثلا جو کنٹینر ہے کنٹینر کی دیوار 3-3 4-4 فٹ تک جو ہے بلٹ پروف بنا دی جائے اسے بنانے میں کوئی خرچہ نہیں ہوگا. جی ٹھیک بہت شکریہ. یقینی طور پر اب سیکیورٹی میں کرنا پڑے گی. بہت شکریہ سابق آئی جی طاہر عالم خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. شندانہ گلزار خان صاحبہ آپ کا بہت شکریہ اور رانا وحید آپ کا بھی بہت شکریہ کیونکہ جس طرح سے آپ نے کوریج کی جس قسم کے حالات ہیں یقینی طور پر آپ نے اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر اس تمام واقعے کی کوریج کی. تھینک یو ویری مچ اور ہم چاہیں گے کہ آپ بھی محفوظ اور جو ہے آپ کے لیے دعا گو ہیں. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم نے ایک خاص رپورٹ تیار کی ہے جو آج کا واقعہ ہوا اور پہلے جو اس قسم کے واقعات ہوئے اس حوالے سے ایک جو خصوصی رپورٹ ہے آپ کو دکھائیں گے. تب تک ایک چھوٹی سی بریک. آپ دیکھتے رہیے سوال تو ہوگا. ویلکم بیک ناظرین. جو تمام تر صورتحال بنتی نظر آتی ہے اس پہ اگر یہ کہا جائے کہ جو آج کا واقعہ تھا وہ صرف آج کا واقعہ نہیں ہے. یوں کہا جائے کہ پچھلے بہت سارے ایسے واقعات اسی سے جڑے ہوئے اسی کے جیسے ہی گزرے ہیں. اس قوم نے آفتیں دیکھی ہیں اس قوم نے سانحات دیکھے ہیں لیکن یہ سانحات اور یہ آفتیں تھمنے کا نام نہیں لیتی. لیکن اگر اس مملکت خدا داد کو آگے بڑھنا ہے اس مملکت خدا داد کو تمام دنیا میں بتانا ہے کہ ہم زندہ قوم ہیں پائندہ قوم ہیں تو ہمیں یہ سب کچھ روکنا پڑے گا. اور اگر نہ روکا تو حالات یوں ہی رہیں گے دگرگوں رہیں گے. ہم تمام دنیا میں پیچھے سے پیچھے ہی ہوتے جائیں گے. یہ تمام واقعات جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جن کا یہ تسلسل آج نظر آتا ہے ہم نے کوشش کی ہے کہ ایک رپورٹ میں آپ کے سامنے لے کر آئیں. یہ آپ رپورٹ دیکھیے اور پھر آپ خود فیصلہ کیجئے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں کہاں جا رہے ہیں اور کہاں جانا چاہیے. تو ناظرین یہ رپورٹ تھی ایک التجا تھی. یہ التجا کہ جو اس وقت تمام قوم کی نظر آتی ہے کیونکہ ہمیں کہیں تو اس کا اختتام کرنا ہوگا. ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک اللہ حافظ. آپ دیکھتے رہیے PNN.